अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़-ओ-अमान से होंगे। सियासी तज्ज़ियों और तबसरों के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आज का व्लॉग बहुत धमाकेदार है। बड़ी-बड़ी खुशखबरियाँ हैं और मज़ेदार खबरें ऐसी हैं कि ना सिर्फ़ आपको खुशी होगी बल्कि आप हँस-हँस के लोट-पोट हो जाएँगे। पूरी दुनिया में पाकिस्तान का झंडा अल्हम्दुलिल्लाह कामयाबी से लहराया जा रहा है। फितना अल ख्वारिज समेत वो लोग जो पाकिस्तान के अंदर बैठे हुए बदतरीन प्रोपेगेंडा करते हैं वो सारे पकड़े जा रहे हैं। और मज़ेदार बात ये है कि दूसरी तरफ ट्रंप बैठ के पाकिस्तान का ऐसा बयानिया पूरी दुनिया में दे रहा है कि नरेंद्र मोदी समेत पूरा भारत और पूरी दुनिया के अंदर वो जो है वो ज़लील और ख़ार हो रहे हैं। आज के व्लॉग में कुछ ऐसी खबरें हैं कि सुन के ना आपका दिल खुश हो जाएगा। लेकिन आज के व्लॉग की जो पहली खबर मैंने आपके साथ शेयर करनी है, अभी उसको साइड पे कर दें। पहली खबर मैं आपके साथ शेयर करती हूँ, लेकिन उससे पहले एक इम्पॉर्टेंट चीज़ आपको बता दूँ, जो कि ये भी अभी-अभी खबर आई है, तो आपको बताना बड़ी ज़रूरी है कि सबसे पहले तो ये खबर आई थी कि जनाब पंजाब के अंदर लाउड स्पीकर्स का जो इस्तेमाल होता है, उस एक्ट को मज़ीद सख्त कर दिया गया है। और इसके अलावा सोशल मीडिया पे जो लोग प्रोपेगेंडा करते हैं, शरअंगेज़ी करते हैं, उनके खिलाफ ज़ीरो टॉलरेंस का फ़ैसला जो है वो कर लिया गया है। और वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ की ज़ेर सदारत अमन व अमान से मुतल्लिक इजलास जो है वो हुआ है, जिसके अंदर ये अहम तरीन फ़ैसले जो हैं वो किए गए हैं। इसके अलावा इंतहा पसंद जमात, गैर कानूनी मुकीम गैर मुल्की और इसके अलावा पंजाब पुलिस हेल्पलाइन यानी 15 में खसूसी सेल जो है वो कायम कर दिया गया है। और हिदायत की गई हैं कि अवाम जो है वो इंतहा पसंद जमातों और गैर कानूनी तारकीन वतन की इत्तला के लिए 15 के ऊपर कॉल कर दिया करें। इसके अलावा इजलास के अंदर सूबे को गैर कानूनी असलहे से पाक करने के लिए इकदामात की रफ्तार तेज करने का फैसला किया गया है। पंजाब के अंदर डाला कल्चर जो है, बदमाशी और माफिया कल्चर को किसी सूरत बर्दाश्त नहीं किया जाएगा, ये साफ तौर पे जो है वो ऐलान कर दिया गया है। इसके अलावा सूबे के अंदर अमन कमेटीज को फौरी तौर पर मौसर और मजीद फाल करने का भी फैसला किया गया है। इजलास के अंदर ये भी वजाहत की गई है कि कॉम्बिंग ऑपरेशन जो है वो कार्रवाइयाँ मखसूस इंतहा पसंद जहनीत के खिलाफ हैं और किसी फ़िरके या अकीदे के खिलाफ हरगिज़ नहीं है। इजलास में इंतहा पसंद जत्थों, इश्तिहारात, तस्वीर और प्लेकार्ड्स के ऊपर सख्त पाबंदी और कार्रवाइयाँ करने का फैसला कर लिया गया है। इजलास के अंदर ये भी कहा गया है कि ज़िली इंतज़ामिया को रोज़ाना गैर कानूनी तौर पर मुकीम गैर मुल्कियों के खिलाफ जो है वो कॉम्बिंग ऑपरेशन जो है उसकी अपडेट करने के लिए हिदायत भी कर दी गई हैं। और इसके अलावा जो है वो कितने गैर कानूनी रिहायशी जो हैं वो कहाँ-कहाँ कारोबार कर रहे हैं, कहाँ-कहाँ वो रह रहे हैं, ज़िली इंतज़ामिया रोज़ाना इसको रिपोर्ट करेगा। इसके अलावा इजलास में ये कहा गया है कि अवाम जो हैं उनका भी ये फ़र्ज़ है कि गैर कानूनी रिहायशियों को दुकान या मकान जो है वो बिल्कुल ना दें किराए पे, चाहे कुछ भी हो। और इसके अलावा मीडिया के ऊपर शर्मगेज़ी करने वाले और नफ़रत के ख़िलाफ़ ज़ीरो टॉलरेंस पॉलिसी का ऐलान किया गया है और उनके खिलाफ पीका एक्ट के तहत मुकदमात जो हैं वो दर्ज किए जाएँगे। इजलास में गैर कानूनी इज्तमात और बाज़ार बंद कराने वाले जो लोग होते हैं, जो एकदम आते हैं, बाज़ारों के अंदर तोड़-फोड़ शुरू कर देते हैं, उनके खिलाफ भी अब एक्शन लिया जाएगा और दहशतगर्दी कवानीन उनके ऊपर लागू कर दिए जाएँगे। यानी कि ये एक ऐसी खबर है कि आइंदा आने वाले दिनों में कोई भी जत्था कहीं से भी निकल कर कहे कि हम जो है वो जा रहे हैं जी, मोटरवे बंद कर रहे हैं, हम अब नया जो है ना वो नया सिलसिला शुरू करेंगे, हम सड़कें बंद कर देंगे, हम टायर जलाएँगे, हम बाज़ारों को बंद कर देंगे, तो अब उसके ऊपर ज़ीरो टॉलरेंस जो है वो स्टेट की तरफ से होगी। बहरहाल ये तो चलते-चलते जनाब खबर थी, लेकिन शुरू करते हैं आज की पहली खबर से। अच्छा जी, अब आज की जो सबसे पहली और बड़ी खबर मैंने आपके साथ शेयर करनी है, खबर आप तक पहुंच गई होगी, लेकिन उसकी तफसीलात मैं आपको बताऊंगी। और मैं बड़ी खुश हूँ इस बात के ऊपर कि शानदाना गुलजार जो है उनके ऊपर एफआईआर दर्ज हो गई है। बहुत सारे लोग कहेंगे कि शायद किसी को मुसीबत में देख के किसी के ऊपर एफआईआर कटी है तो जुनैरा खुश हो रही है। मैं इस बात पर खुश नहीं हुई। वो तो दुश्मन के ऊपर भी कुछ ऐसा वैसा हो जाए तो यकीन करें मैं खुश नहीं होती, मैं दुखी होती हूँ। लेकिन मुझे खुशी इस बात की हो रही है कि पिछले काफ़ी अरसे से अपने व्लॉग्स के थ्रू, अपनी आवाज़ के थ्रू हम जो आवाज़ उठा रहे थे, अब अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि उनको सुनने वाला कोई आ गया है, उसके ऊपर एक्शन हो रहा है। जैसे कि आपको पता है कि ये जो मर्द हजरात औरतों को छेड़ते थे, रास्ते में सरेराह जो है वो छोटी बच्चियों को जिनसी तौर पे हिरासा करते थे, दिन रात आवाज़ उठाई, दिन रात आवाज़ उठाई और उसके बाद सीसीडी क़याम में आया। सीसीडी ने जो है वो इन लोगों को पकड़ना शुरू किया और इन सब के हवाले से जो है वो सब कुछ करना शुरू किया, तो मुझे खुशी हुई। अच्छा, फिर उसके बाद जितने भी ये टिकटॉकर्स थे और जितने भी ये सोशल मीडिया पे गंद फैलाने वाले लोग थे, जो गलाज़त और गंदगी फैलाते थे, उनके हवाले से उनकी गिरफ्तारियां सामने आई, क्योंकि जब उनकी बेहूदगियों के हवाले से मैंने बात करना शुरू की तो उसके ऊपर एक्शन हुआ, तो इस बात के ऊपर भी खुशी हुई।
اب یہ شاندانہ گلزار، یہ صنم جاوید، یہ فلک جاوید، یہ 3 ایسی خواتین ہیں، بلکہ ایک خدیجہ شاہ کو بھی بیچ میں ڈال لیں، لیکن خدیجہ شاہ کی ٹینڈنسی تھوڑی سی پیچھے ہے، کیونکہ وہ پھر بھی چلو پڑھی لکھی خاتون ہے، بات کرتے ہوئے بولتی جھوٹ ہے لیکن کم از کم چلو اس کو بات کرنے کا تو پتہ ہے۔ یہ جو خواتین ہیں ان کی کیٹیگری ہی ہو رہا ہے، یہ جھوٹ پھیلانے میں اور ریاست کو بدنام کرنے میں اور ریاست مخالف سرگرمیاں کرنے میں ہمیشہ سب سے آگے ہوتی تھیں۔ لیکن میرا اعتراض ہمیشہ ان لوگوں کے اوپر یہی ہوتا تھا کہ جب آپ دوسرے لوگوں کو پکڑ لیتے ہیں، جیسے کہ یاسمین راشد کو دیکھیں نا، جب سے پکڑا ہے اب تک وہ جیل کے اندر ہے، جب ایسے لوگوں کو آپ نہیں چھوڑتے ہو تو یہ صنم جاوید، یہ فلک جاوید جیسی خواتین جو ہیں، یہ کہیں پر بھی کچھ بھی منہ کھول کے گندا اور کچھ بھی بکواس یاد کر کے آ جاتی ہیں، اور ان کو نہ کوئی پکڑتا تھا، اگر کوئی پکڑتا بھی تھا تو ان کی پھر سے رہائی ہو جاتی تھی، تو آبویسلی ان کے اوپر اعتراض کرنا بنتا تھا۔ پھر اس کے بعد ایکشن ہوا، اور پھر وہ جو آپریشن ہوا، پھر فلک جاوید پکڑی گئی، تو چلو یہ بڑا اچھا ہو گیا، بہت خوشی ہوئی۔ لیکن یہ جو شاندانہ گلزار ہے، یہ تو اتنی غلاظت سے بھری ہوئی عورت ہے کہ اس کے بارے میں فواد چودھری نے ابھی پچھلے دنوں میں نے ولاگ میں آپ کو کلپ سنوایا تھا، جس میں فواد چودھری نے یہ کہا تھا کہ اس عورت کو پنجابیوں سے الرجی ہے، حالانکہ ہم تو سب مسلمان ہیں، اس کے بعد پھر ہم پاکستانی ہیں، پھر اس کے بعد ہم سندھی بلوچی یا پٹھان یا ہم جو ہے وہ پنجابی ہیں، میں نے تو کبھی ایسی بات بھی نہیں سوچی۔ تو ایک عورت جو ہے وہ پہلے سے ہی تفریق پھیلا رہی ہے، اوپر سے اس کا تعلق جو ہے وہ پی ٹی آئی سے ہے، اس سے اوپر وہ ریاست کے خلاف بدترین پروپیگنڈا کرتی ہے۔ اور آپ کو یاد ہوگا یہ شاندانہ گلزار وہی گندی عورت ہے جس نے کہا تھا کہ اگر خان نہیں تو پاکستان نہیں، نعوذ باللہ، اللہ معاف کرے۔ بھائی آپ کو یہ کہنا چاہیے تھا کہ بھائی لیڈرز آتے جاتے رہتے ہیں، ہمارا ملک، ہمارا پاکستان ہمیشہ ہمیشہ قائم رہنے کے لیے، لیکن اس عورت کو کبھی شرم نہیں آئی۔ ساری بات ہے، جن کے سر پہ، وہ پنجابی میں کہتے ہیں سانو کوئی لتھی چڑی نہیں ہے۔ اب خوشخبری یہ ہے جناب کہ قومی سائبر کرائم اتھارٹی یعنی کہ این سی سی آئی اے نے کارروائی کرتے ہوئے تحریک انصاف کی رہنما اور سابق رکن اسمبلی شاندانہ گلزار کے خلاف ریاست مخالف مواد پھیلانے پہ مقدمہ درج کر لیا ہے۔ اب کیا کیا اس نے، جس ریسنٹ بات کے اوپر اس کو پکڑا گیا ہے، اس نے بیسیکلی سوشل میڈیا کے اوپر جو ہمارے پرائم منسٹر ہیں ان سے متعلق جعلی تصویر شیئر کی تھی اور غلط معلومات شیئر کی تھیں، اور پھر اس کے بعد جو ہے اس نے ان کے اوپر الزام لگایا تھا ہمارے پرائم منسٹر پہ۔ اب مزیدار بات یہ کہ اس وقت میں آپ کے سامنے یہ جو خبر پڑھ رہی ہوں یہ اخبار میں چھپی ہے، لیکن یہ خبر میں آج سے تقریباً آپ کو 1.5 ہفتہ پہلے دے چکی ہوں۔ آپ کو اچھے طریقے سے یاد ہوگا، کیا یاد ہوگا کہ جب پرائم منسٹر شہباز شریف جو ہیں انہوں نے قطر اور ساتھ میں ترکی کے ساتھ مل کر ایک معاہدہ کروایا ہے، اور اس میں انہوں نے اسرائیل کی طرف سے جارحیت کو بند کروایا ہے فلسطین کے اندر، جو امن معاہدہ ہوا تھا۔ اس امن معاہدے میں 3 ممالک نے شرکت کی تھی، پاکستان نے شرکت کی تھی، اس میں قطر نے شرکت کی تھی، مصر نے جو ہے وہ اس میں شرکت کی تھی، اور اس میں ٹرکی بھی شامل تھا۔ تو اب جناب عالی آپ کو یاد ہوگا کہ وہاں پر ایک اور ملک کے صدر جو ہیں وہ آئے ہوئے تھے، اور ان کے ساتھ جب ملاقات کر رہے تھے شہباز شریف، تو اس عورت نے ایک ٹویٹ کیا تھا جس میں اس نے کہا تھا کہ ہمارے پرائم منسٹر شہباز شریف جو ہیں بیسیکلی وہ نتن یاہو کے ساتھ ملاقات کر رہے ہیں، اسرائیل کے وزیر اعظم کے ساتھ ملاقات کر رہے ہیں شہباز شریف، یہ الزام لگایا تھا اس نے اپنے ٹویٹ میں۔ تو اب ظاہری بات ہے کہ اس کا نتیجہ جو ہے وہ اس کو بھگتنا پڑا ہے۔ اب اس کے خلاف جو ایف آئی آر درج ہوئی ہے، اس میں جو سیکشن اس کے اوپر لگا ہے، اس میں 11، 20، 26 اے پی سی کے 2016 کے تحت اس کے اوپر مقدمہ جو ہے وہ درج ہوا ہے، اور اب تحقیقات جاری ہو گئی ہیں۔ اب اس عورت کو شاید سمجھ آ جائے کہ بھئی جس کا جہاں منہ کیا، جدھر کو کیا، وہ کچھ بھی الٹا سیدھا بولنا شروع کر دیتا ہے بنا تحقیق کیے، تو اچھی بات یہ ہے کہ مقدمہ درج ہوا ہے، تو ٹھیک ہے اب یہ جواب دے اس چیز کا۔ اب چلتے ہیں آج کی اگلی خبر پہ۔ اب اگلی خبر بھی اتنی بڑی خوشخبری ہے کہ ہنس ہنس کے نا آپ کا مطلب آپ لوگ لوٹ پوٹ ہو جائیں گے۔ میں کہتی ہوں کہ اللہ کا کیسا پاکستان پہ کرم ہے کہ پاکستان کو اپنے سپوکس پرسن کے طور پہ دیکھنا پڑ رہا ہے، کس کو؟ ٹرمپ کو۔ یعنی ٹرمپ جو ہیں وہ پوری دنیا میں جہاں پر بھی بیٹھ کر اپنا بیان دیتے ہیں، وہ پنجابی میں کہتے ہیں جتھوں دی کھوتی پہنچو کے اتھے ہی آکل ہوتی۔ اب ٹرمپ کا سین کیا ہے؟ ٹرمپ کا سین یہ ہے کہ وہ جہاں پر بھی جاتے ہیں، جہاں سے بھی اپنا بیان جاری کرتے ہیں، وہ جا کے ایک ہی بات کے اوپر آ جاتے ہیں، اور وہ بات کیا ہے کہ پاکستان نے انڈیا کے 7 جہاز گرائے اور میں نے جنگ رکوائی۔ اچھا، اس کو دیکھ کے نا مجھے وہ بات یاد آتی ہے کہ بچپن میں ہم نے نا ایک جنرل سا ایک ایسے یاد کیا ہوتا تھا، ایک مضمون یاد کیا ہوتا تھا۔ اب وہ ہاؤس ان فائر آ جائے یا مائی فادر آ جائے یا مائی سسٹر آ جائے، کوئی بھی ٹاپک کے اوپر اگر مضمون آ جاتا تھا تو ہم اسی کو لکھ دیتے تھے۔
अब बेसिकली ट्रंप के साथ भी ये हो रहा है कि ट्रंप क्या करते हैं कि दुनिया में कहीं पर भी किसी भी मुल्क से मुतल्लिक कोई भी बयान दे रहे हैं, आ जाके एंड पर आकर उन्होंने 2 जुमले बोलने हैं, जिसकी वजह से इंडिया की वो मिट्टी पलीद हो रही है। ट्रंप ने एंड पे आके एक ही बात कर देनी है कि पाकिस्तान ने इंडिया के साथ जहाज गिराए और वो जंग मैंने रुकवाई। अब इस चक्कर में आके नरेंद्र मोदी पिछले काफ़ी अरसे से ट्रंप को फेस ही नहीं कर रहे थे। जहां जहां पूरी दुनिया में ट्रंप अपनी नुमाइंदगी के लिए गए हैं, अपने मुल्क की नुमाइंदगी करते हुए, तो वहां पे नरेंद्र मोदी नहीं आए। अब मज़ेदार बात जिस पे आप लोगों ने लोट पोट हो जाना है, वो क्या है? ये स्क्रीन के ऊपर आपको ट्रंप नजर आ रहे हैं और उनके गिरदोनवा में खड़े हुए आपको सारे भारतीय नजर आ रहे हैं। पहले ही कहा जाता था कि ट्रंप की कुर्बत भारत के साथ बहुत ज़्यादा है। नो डाउट कि अपने इलेक्शंस के अंदर नरेंद्र मोदी ने हमेशा जो है ट्रंप के लिए बड़ी आवाज़ भी उठाई है। अब की बार मोदी सरकार के बाद उन्होंने ये नारा भी लगाया था कि अब की बार ट्रंप सरकार। मज़ेदार बात यह है कि वो लोग जो ये कहते थे कि पाकिस्तान की तरफ से तो किसी की भी कुर्बत नहीं है ट्रंप के साथ, जबकि ट्रंप की काबीना में जितने भी लोग हैं वो सारे के सारे भारतीय हैं और ये आपको सबूत के तौर पर नजर भी आ रहे हैं कि बहुत सारे इर्द गिर्द खड़े हैं। लेकिन आप सोचिए कि जब ये सब लोग दिवाली की मुबारकबाद लेने के लिए ट्रंप के पास गए, ट्रंप ने हमेशा की तरह जैसे बचपन में हम वो मजमून लिखते थे, उसने फिर से वो ही बात कर डाली कि जनाब मैंने जंग रुकवाई और पाकिस्तान ने इंडिया के 7 जहाज गिराए। लेकिन मजेदार बात यह है कि इर्द गिर्द खड़े हुए जो लोग हैं उनका जो चेहरा है ना वो दीदनी था। मतलब वो बेचारे हाथ बांध के भी खड़े हैं, उनको समझ भी नहीं आ रही। बिल्कुल वैसा मुंह बना हुआ है जैसे आपको बहुत ज्यादा तेज वॉशरूम आया हो और दूर दूर तक कहीं वॉशरूम ना हो और आप मोटरवे पे खड़े हो और आप अपने एक्सप्रेशन के साथ उसको नोट कर रहे हो। बिल्कुल मुझे वैसे एक्सप्रेशंस लगे। बल्कि मैं चाहती हूँ कि ट्रंप ने क्या कहा खुद सुने। अभी ये खबर मुकम्मल नहीं हुई, अभी बड़ा चीज़ा बाकी है, मैं आपको वो सुनवाती हूँ। नरेंद्र मोदी ने इसके ऊपर ट्वीट भी किया है, जरा सुनिए। Let me also extend our warmest wishes to the people of India. I just spoke to your Prime Minister today. We had a great conversation. We talk about trade. We talk about a lot of things, but mostly the world of trade. He's very interested in that. Although we did talk a little while ago about let's have no wars with Pakistan, and I think the fact that trade was involved, I was able to talk about that. And we have no war with Pakistan and India, and that was a very, very good thing. But he's a great person, and he's become a great friend of mine over the years. अच्छा जी, आपने सुन लिया। ट्रंप ने जब ये बात की है तो बाकी सब लोगों की हालत इतनी पतली हो गई है। आपको पता ही है इंडियन मीडिया दिन रात प्रोपेगेंडा करता रहता है, लेकिन मजेदार बात यह कि जिस तरह से उनकी मिट्टी पलीद हुई है। अच्छा, फिर इसके ऊपर जो है नरेंद्र मोदी ने जो है वो सामने आए और उन्होंने आके एक ट्वीट किया। लिखते हैं, थैंक यू President Trump for your phone call and warm Diwali greetings on this festival of lights. May our two great democracies continue to illuminate the world with hope and stand against terrorism in all its form. अब मज़ेदार बात यह है, नरेंद्र मोदी ने कहा कि बहुत बहुत शुक्रिया ट्रंप साहब, आपने हमें दिवाली की जो है वो मुबारकबाद दी और हम उम्मीद करते हैं कि पूरी दुनिया के अंदर हम जैसी जो 2 डेमोक्रेसीज हैं वो ख़त्म कर देंगी टेररिज्म को। लेकिन उसकी जरूरत ही नहीं हुई कि वो पाकिस्तान का नाम लिखे। अब पाकिस्तान का नाम वो कैसे लिखे, क्योंकि ट्रंप जो है उसने क्या कह दिया है कि मैंने नरेंद्र मोदी को मना कर दिया है कि ये जंग मैंने रुकवाई थी, लेकिन आइंदा पाकिस्तान के साथ पंगा इज़ नॉट चंगा, पाकिस्तान के साथ जंग मत करना। अब इसे कहते हैं किसी की माँ मार देना, और ये लिटरली हो रहा है भारत के अंदर। इसको मैं कहती हूँ जितना आप इंजॉय कर सकते हैं ना आप करें, कि एक तो वो भारतीय मीडिया जो दिन रात प्रोपेगेंडा करता है, अपने लोगों को वो बेवकूफ़ बना रहे हैं, दूसरे मीडिया चैनल्स को, दूसरे लोगों को उन्होंने ब्लॉक कर रखा है इंडिया के अंदर। और मज़ेदार बात यह है कि वो ट्रंप जो हमारी तरफ से स्पोक्स पर्सन बना हुआ है, वो उन्हीं इंडियंस को पास खड़ा करके वो ज़लालत मचा रहा है कि उनके पास कहने के लिए कुछ भी नहीं है, इवन कि वो तरदीद तक नहीं कर सकते। पाकिस्तान के साथ जंग के बाद इतनी बेइज्जती उनकी हुई कि उन्होंने अपने सारे जो राफेल तैयारे थे इंडियंस ने, वो तो ग्राउंड कर दिए थे। अब एक और ऐसी खबर है जो हम तो कहते हैं ना, हमारी एयरफोर्स की ऐसी खबर है कि माथे पे झूमर की तरह है, लेकिन इनकी एक ऐसी खबर है कि उनके लिए और मज़ीद शर्मिंदगी का बायस बनी है। अब ये स्क्रीन के ऊपर आपको एक हेलीकॉप्टर नज़र आ रहा है, और ये हेलीकॉप्टर जो है इसका बड़ी मज़ेदार बात यह है कि भारतीय सदर का है। हेलीकॉप्टर जो है इसने जब लैंड किया तो लैंड करते ही धंस गया, और इसको बाकायदा तौर पे वहाँ पर इनके जो लोग थे वो धक्का लगा के, जिस तरह हम धक्का नहीं लगाते गाड़ियों को, वो लगा के इनको निकालना पड़ा। और पूरे मीडिया, इंटरनेशनल मीडिया के ऊपर ये खबर जो है वो चल रही है
یہ واقعہ پیش کہاں پر آیا ہے؟ یہ بھارت کی ریاست ہے جی کیرلا. وہاں پہ 4 روزہ سرکاری دورے کے اوپر جو ہے ان کے صدر پہنچے. تو وہاں پہ مدام اسٹیڈیم جو ہے وہاں پہ ہیلی کاپٹر کے لینڈ کرتے ہی ہیلی کاپٹر مٹی اور کیچڑ کے اندر جو ہے وہ دھنس گیا. پھر اس کے بعد جو ہے موجود وہاں پر پولیس اور فائر بریگیڈ کے اہلکاروں کو جناب بلایا گیا کہ انہوں نے تو ہیلی کاپٹر کر دو. تو جیسے رافیل کی دفعہ ان کی سبکی ہوئی ویسے ہی ہوا. اور آج سے کچھ عرصہ پہلے آپ کو یاد ہوگا ایک ماہ پہلے بھی ایک میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا تھا کلپ جہاں پر ان کا جہاز ہیلی کاپٹر اترا ایئر فورس کا اور وہاں پر وہ گول گول چکر کاٹنے لگا. اس کا جو پنکھا ہے وہ بیچارہ اینٹی کلاک وائز گھومنا شروع ہو گیا اور جو جہاز ہے جو ان کا ہیلی کاپٹر ہے وہ نیچے کلاک وائز گھومنا شروع ہو گیا. تو وہ دیکھ کر وہاں پہ جو لوگ ہیں وہ حیران پریشان اور دھکا لگا رہے ہیں. مطلب یہ حالت ہے دنیا کی ورلڈ بیسٹ جسے ڈیموکریسی نریندر مودی کہہ رہے ہیں, یہ ان کی حالت ہے, آپ اندازہ کر لیں. اچھا جی جناب علی, ایک اور بڑی اہم خبر آپ کے ساتھ شیئر کر لوں کہ سیکیورٹی فورسز ہیں ہماری جو انہوں نے کارروائی کی ہے جس میں فتنہ ہندوستان کے مزید 6 دہشت گرد جو ہیں ان کو ہلاک کیا گیا ہے. یہ بھی ایک بڑی خوشخبری آپ کے ساتھ شیئر کر دی ہے. بیسیکلی یہ واقعہ دلبدین کے اندر جو ہے وہ پیش آیا ہے. بلوچستان کا یہ علاقہ ہے جہاں پر 6 دہشت گردوں کو ہلاک کر دیا گیا ہے. اور سیکیورٹی ذرائع کے مطابق ان کا کہنا یہ ہے کہ دہشت گرد جو ہیں وہ پہاڑ کے اندر جو غار ہوتی ہے اس میں پناہ لیے ہوئے تھے جس میں مسلسل ان کی فضائی نگرانی جو ہے وہ کی جا رہی تھی. اور پھر فورسز کی جانب سے موزوں وقت کے اوپر ان کو جو ہے وہ ٹھکانے لگایا گیا اور ان کو نشانہ بنایا گیا. اور اس کے اندر ہمارے جو خفیہ ادارے ہیں, ہمارے جو مارخور ہیں, انہوں نے مؤثر رابطے کا یہ نتیجہ جو ہے اس کے نتیجے میں یہ جو کارروائی ہوئی ہے یہ زبردست طریقے سے ہوئی ہے. اور چند دن پہلے سیکیورٹی فورسز کی کارروائی میں مغل کوٹ سیکٹر بنو کے اندر کامیاب کارروائی ہوئی تھی جہاں پہ طارق کچھی نام کا ایک دہشت گرد تھا اور اس کے علاوہ حکیم عرف ٹائگر ہے اس کو بھی مار دیا گیا تھا. اس کے علاوہ خارجی طارق جو ہے وہ 2 سال سے دہشت گردی کرتا تھا, بھتہ خوری میں ملوث تھا اور افغانستان سے پاکستان میں دہشت گردی کا بڑا سہولت کار تھا. تو اچھی بات یہ ہے کہ اب یہ سارے مارے گئے. اسکرین کے اوپر آپ کو خیبر پختونخوا کے نئے وزیر اعلیٰ نظر آ رہے ہیں اور وہ کیا کرتے ہوئے آپ کو نظر آ رہے ہیں؟ پنجابی میں اس کو کہتے ہیں ٹاکی, یعنی تصویر کے اوپر خان صاحب کے ٹاکی مار رہے ہیں, یعنی کپڑا مار رہے ہیں جی. راجہ کبیر نے اس پہ بڑا مزیدار ٹویٹ کیا ہے. کہتے ہیں کہ صنم جوید, وہ جاوید کو جوید کہہ رہے ہیں, مطلب ازرہ تفنن, صنم جوید کا نوٹس لے لیا. یعنی انہوں نے سب سے پہلے آتے ہی پہلے دن ہی نوٹس صنم جاوید کا لیا. پھر کپتانی طرز کی پشاوری چپل بنوائی. یاد ہے وہ پشاوری چپل بنانے والا شخص جو ہے وہ ان کے پاس گیا وہاں پہ اور اس نے ان کا سائز لیا اور اتنی شرمناک حرکت یہ کی کہ جوتے کا اس نے ڈرا کر کے سائز اور بیچ میں محمد آگے ان کا نام لکھ دیا. آپ کو اتنی بھی شرم نہیں ہے کہ یہ اتنا پاک نام ہے کہ وہ جوتی کے اوپر نہیں لکھا جاتا. بہرحال پھر اس کے بعد جناب ان کو سسٹم کا باپ قرار دے دیا گیا. خان صاحب کو انہوں نے کہا کہ سسٹم کا باپ ہے وہ. اور پھر اب ٹاکی کے ساتھ جناب وہ کپڑا لگا کے تو جو ہے نا اس کو مار کے, یہ اسے کہتے ہیں شوبدہ بازیاں, یعنی لوگوں کے ریلیف کے لیے کرنا کچھ نہیں ہے, بس آنا ہے کبھی بیڈ کے اوپر سائن کرنے ہیں, کبھی شرٹ کے اوپر سائن کرنے ہیں, کبھی خان کا نام لے کے جو ہے وہ چلانا شروع کر دینا ہے. اس کو کہتے ہیں آپ کی ذہنی پسماندگی. میرے خیال سے خیبر پختونخوا کے لوگوں کو شاید اب شعور آنا شروع ہو گیا ہوگا کہ اب ان چیزوں سے بات نہیں بنے گی, کیونکہ جس طرح سے پنجاب اس وقت اپنی کارکردگی دکھا رہا ہے, باقی صوبے جو ہے نا مجھے لگتا ہے آنے والے وقتوں میں ان کے اپنے لوگ باہر نہ نکل کے ان کی پٹائیاں نہیں کریں گے نا, آپ میرا نام بدل دیجیے گا اور کہیے گا غلط خبر دی تھی. یہ مجھے ایسا نظر آ رہا ہے اور یہ کوئی خبر نہیں ہے, یہ میری ازمپشن ہے, مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ ایسا ہی ہونے والا ہے. آپ لوگ اس بارے میں کیا سوچتے سمجھتے ہیں؟ کامنٹ سیکشن میں آئیے, شیئر کیجیے, پرسنلی جواب دوں گی. مزید خبریں, بلاگز, انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے اور میرے سے کنیکٹڈ رہنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نے کے بعد.